अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जेके न्यूज़ के साथ मैं हूँ जिया खान। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में ज़ेरे क़यादत डीएसपी मसूदुल हक साहब जो है, उनकी टीम आई है खानेवाल से लाहौर में। यहाँ पे उनके साथ 4 कांस्टेबल्स हैं जिनकी हादसे में जो है वो टांग ज़ाया हुई है और यहाँ पे वो मेजरमेंट के लिए आए हैं। सब इंस्पेक्टर ज़ियाउल हक साहब की सरपरस्ती में ये 4 कांस्टेबलान जो हैं हमारे साथ बैठे हैं। आइए इनसे बात करते हैं। जी नाज़रीन, तो हमारे साथ इस वक्त खानेवाल के कांस्टेबल मोहम्मद नसीम जो हैं वो भी मौजूद हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि उनके साथ ये हादसा कैसे पेश आया था। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आप मुझे नसीम बताइएगा कि क्या हुआ था आपके साथ। ये 2008 में मेरा एक्सीडेंट हो गया था, उसकी वजह से ये हमें बिस्तर ले गए, फिर सीएमएच में जाके टांग काटनी पड़ी। अच्छा। तो उसके बाद मैं ड्यूटी करता रहा हूँ। पहले टांग जो है वो अपनी मदद आपके तहत बनवाई थी। अब हमारे आईजी साहब, डीआईजी साहब और डीपीओ खानेवाल साहब की मेहरबानी से हमें इधर होप सेंटर में भेजा गया है, तो वो हमारी टांग बनवा के दे रहे हैं, इसलिए हम उनके शुक्रगुजार हैं। आपकी टांग जो है कब कटी थी? 2008 में। तो उसके बाद से अभी आपने लगवाई है या इससे पहले आपकी टांग जो है लगी हुई थी? पहले मैंने लगवाई थी। ठीक है जी। उसके बाद आप जो है वो आईजी साहब के हुक्म, डीपीओ और वो डीआईजी वेलफेयर की जो है उनके ताबून से जो है आप दोबारा से यहाँ पे आए हैं। ठीक हो गया। तो उसके बाद आपको कोई परेशानी, जब आपने टांग लगवाई थी मसनूई टांग, जाहिर है कि जो असल टांग होती है मसनूई टांग में फर्क तो होता है, जब आपने लगाई थी तो उसमें आपको क्या मुश्किलात जो हैं वो दरपेश आई? मुश्किलात आई थी, लेकिन उस वक्त डीपीओ साहब थे जी, कामरान साहब, उन्होंने लाइट ड्यूटी हमारी लगा दी थी। ठीक है जी सर। तो अभी आप लाइट ड्यूटी कर रहे हैं? लाइट ड्यूटी। कहाँ पे? मैं वर्दी गोदाम पे। अच्छा, वर्दी गोदाम पे। तो उसमें मतलब चलना फिरना नहीं चलना फिरना नहीं होता, सिर्फ बैठ के ड्यूटी करनी होती है। अच्छा, ठीक हो गया जी। आप बताइए कि अच्छा आकिब, मुझे ये बताइए, ये आकिब जावेद हैं, ये भी खानेवाल से हैं, ये भी आए हैं यहाँ पे मेजरमेंट के लिए अपनी। बताइएगा आकिब, आपके साथ ये हादसा कब और कैसे रुनुमा हुआ था? मेरे साथ ड्यूटी से आ रहा था तो बाइक एक्सीडेंट हुआ था ट्राली रक्षे के साथ। ठीक है। 2021 के पहले महीने में 13 जनवरी 2021 को। तो उसके 15 दिन बाद फिर मेरी टांग कट गई थी, फ्रैक्चर हुआ था, लेकिन वो पैर की जो मेन वेन थी वो डेड हो गई थी। उसकी वजह से फिर इन्फेक्शन हुआ, इसलिए फिर टांग काटनी पड़ गई। तो फिर 15 दिन बाद 28 जनवरी 2021 को टांग कट गई थी मेरी। अच्छा, तो उसके बाद मुश्किलात आपको भी? जी, काफ़ी सारी मुश्किलात हुई हैं। टांग लगवा के दी थी डीपीओ साहब ने, अली वसीम साहब ने, तो लेकिन उसके साथ ये था कि घुटना का जो मेरा जोड़ है वो हरकत नहीं करता, इस वजह से मुझे मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन अब इधर मुझे भेजा गया है डीपीओ साहब की काविश की वजह से होप सेंटर, तो उन्होंने बताया कि आपका ऑपरेट होगा एक, तो जो आपका घुटना ऑपरेट क्यों होगा? वो जो घुटना जाफी है ना, जो रुकावट बन रहा है टांग में, तो वो उतार के ना फिर मतलब टांग बना के देंगे उस टाइप की, फिर उससे अच्छा भला भागूंगा, जो गेम खेलनी है खेलूंगा, मतलब सारा कुछ करूंगा। आप इजी हो जाएंगे? जी बिल्कुल इजी हो जाएंगे, ऐसा इन्होंने कहा है। मतलब वो मुस्तकिल लगी रहेगी या उतारनी भी पड़ेगी? जैसे इंसान उतार भी लेता है। जी वो उतार भी सकते हैं, अगर पहन के कहीं जाना है तो जा भी सकते हैं, और अगर उतारनी हो तो उतार के आप इजी रिलैक्स भी कर सकते हैं। ठीक है। तो ये आपके जो है बाइक पे एक्सीडेंट हुआ था? जी बाइक का एक्सीडेंट हुआ था ट्राली रिक्शे के साथ। ठीक है। गुलाम कासिम साहब, आप बताइएगा जरा कि क्या हुआ था आपके साथ? कांस्टेबल गुलाम कासिम जिला खानेवाल, ड्यूटी से वापस आ रहा तो मेरा एक्सीडेंट हो गया कार और मोटरसाइकिल का, और मेरी टांग फ्रैक्चर हो गई, और 2018 में 8 मई को मेरी टांग कट गई, और फिर मेरी लाइट ड्यूटी मंजूर हो गई। पहले मैंने टांग बनवाई, चलता फिरता था। अब आईजी पंजाब और डीआईजी वेलफेयर पंजाब और डीपीओ खानेवाल के हुक्म के मुताबिक इधर होप सेंटर भेजा है, जिससे नई टांग बनवाई जाएगी आर्टिफिशियल, जिससे लगने के बाद मैं अपनी जिंदगी अच्छे तरीके से गुजार सकूंगा, अपना ड्यूटी भी कर सकूंगा, चल फिर भी सकूंगा, और आपको बेहतर महसूस करूंगा। हमारे अफसरान का बहुत मशकूर हूँ, जिन्होंने हमारे साथ इतना ताउन कर रहे हैं या आइंदा भी करेंगे। हम अपने अफसरान वाला का बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। तो आप की ड्यूटी इस वक्त कहाँ है? कहाँ पे आप ड्यूटी से अंजाम? पुलिस लाइन मेरी ड्यूटी होती है जनाब। वहाँ क्या करते हैं? बस दफ्तर में जाता हूँ,
دفتر کا مطلب بیٹھنے کا کام ہوتا ہے. بالکل بالکل. اور محمد اسلم پرویز ہیں, مجھے بتائیے گا پرویز صاحب, اسلم صاحب کے آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ ٹریفک پولیس میں ہوں. اچھا ٹریفک پولیس میں آپ, ٹھیک ہے. ملتان ڈیوٹی کرتے تھے, ڈیوٹی کر کے گھر واپس آ رہے تھے, ٹھیک ہے. تو راستے میں ڈاکوؤں سے مقابلہ ہوا میرا. اچھا. وہ 2-3 آدمی تھے, میں اکیلا تھا. ایک کو میں نے قابو کیا, جس کو میں نے قابو کیا وہ دوسروں کو کہنے لگا یار مجھے لے گیا, تو دوسرے شخص نے مجھے فائر مارا, جس سے میں گر گیا. وہ بھاگ گئے, ہم نشتہ چلے گئے. 10 دن کے بعد ڈاکٹروں نے ڈیسائیڈ کیا کہ آپ کی ٹانگ کاٹی جائے گی. مطلب ٹانگ کی کسی ایسی جگہ پہ گولی لگ گئی تھی جہاں پہ وہ ضروری ہو گیا تھا ٹانگ کاٹنا. ہو گیا تھا. یہ 1 جون 2010 کو وقوع ہوا تھا, اور 10/6 کو میری ٹانگ کاٹ دی گئی. اس کے بعد میں ملتان ہی ڈیوٹی کرتا رہا دفتر میں. بعد میں یہاں سے ملتان سے ٹریفک پولیس ختم ہو گئی تھی. اچھا. پھر میرا ٹرانسفر ایس پی صاحب نے مجھ سے پوچھا تھا آپ کہاں جانا چاہتے ہیں, میں نے کہا مجھے کھانے وال بھیج دو. تو اب میں 2016 میں کھانے والا آ گیا. اللہ کی رحمت سے, دوستوں کی, افسران کی مہربانی سے انہوں نے مجھے ریلیف دیا ہوا تھا کہ آپ جب دفتر آ سکیں آیا کریں. باقی جو ہے نظام چل رہا ہے. میں نے ملتان سے بھی لیگ بنوائی تھی لیکن وہ کامیاب نہ ہوئی. پھر ترکی اسپتال سے بنوائی, ٹھیک ہے. وہ کچھ دن لگائی لیکن نہیں. اب مجھے افسران کی مہربانی کی, ان کے حکم سے اور ریاض صاحب کی مہربانی سے, ڈی پی او خانے وال اور ویلفیئر کے انچارج ڈی آئی جی صاحب اور ہمارے آئی جی پنجاب صاحب نے حکم دیا ہے کہ آپ لیگ بنوائیں, اچھی بنوا کے دیں گے. یہ ان کی مہربانی ہے, باقی میرا اللہ بہتر جانتا ہے. تو آپ ابھی کہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں؟ خانے وال ٹریفک دفتر میں ہوں. ٹریفک دفتر میں کرتے ہیں. تو یہ کس چیز کے ڈاکو تھے اور کیا؟ ڈکیت تھی وہ, ڈاکو ڈکیت تھے. ڈکیت تھے مطلب کوئی ڈکیتی کر کے بھاگ رہے تھے؟ نہیں, انہوں نے میرے ساتھ کی تھی. اچھا, آپ کے ساتھ ڈکیتی ہوئی تھی. اچھا. اور پھر جو ہے اس میں آپ کو فائر مار دیا, تو وہ پکڑے گئے تھے نہیں پکڑے گئے؟ تھانہ سیتل ماڑی کا وقوع ہے. سیتل ماڑی, جی. اچھا. یہ وہاں خانے وال میں ہے کہ یہ ملتان میں؟ ملتان میں ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سب انسپیکٹر ضیاء الحق صاحب, یہ بھی خانے وال سے آئے ہیں اور اپنی اس ٹیم کی نمائندگی کرتے ہوئے یہاں پہ آئے ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ. اچھا, آپ مجھے بتائیے کہ آپ یہاں پہ لے کے ان کو آئے ہیں 4 کانسٹیبلز کو خانے وال سے, تو آپ کب آئے ہیں ادھر لاہور؟ میں آج صبح آئے ہیں. تو یہ اس میں آج آپ لوگ ان کو لے کے گئے تھے ہوپ سینٹر میں, تو وہاں پہ آج کیا ہوا؟ آج ان کی میجرمنٹ ہوئی ہے, اور یہ جو آرٹیفیشل لیگ لگتی ہوتی ہے نا, یہ کوئی ایسا پروسیس نہیں ہوتا بھی ہم دکان پہ جائیں اور چیز پرچیز کر لیں. بالکل ایسے ان کا یہ ہوتا ہے, وہ لگا کے دیکھتے ہیں, ان کا مولڈ بنتا ہے, مولڈ بننے کے بعد پھر وہ اس کے مطابق سانچہ تیار کر کے چلا کے واک کرا کے دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, آیا کہ جس طرح اس سائز کا مولڈ بنایا ہے ان کو چلنے پھرنے میں کوئی رکاوٹ تو نہیں, جہاں یہ چیز لگی ہے ادھر کوئی پین, کوئی زخم, کوئی درد, کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں. اس لیے وہ آج کا پروسیجر ہو گیا, میجرمنٹ وغیرہ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جب یہ تیار کریں گے ہمیں دوبارہ پھر آنا پڑے گا, تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم آئیں گے اور ان کو سارا پروسیجر کمپلیٹ کروائیں گے, ان کو آرٹیفیشل لیگ لگے گی. اچھا, تو ابھی یہ کتنے دن کا ٹائم انہوں نے دیا ان کو دوبارہ جب یہ لگائیں گے اس کو فٹ کریں گے؟ دوبارہ وہ ہمیں ٹائم دیں گے دوبارہ بھی, کیونکہ انہوں نے مولڈ تیار کر لیا ہے. جب وہ ہو جائے گا نا تو پھر 2-4 دن کے بعد انشاءاللہ دوبارہ پھر ان کو لے کر آئیں گے اور ان کا پروسیجر کمپلیٹ کرائیں گے. تو اس کے جو اخراجات ہیں وہ یہ جو ویلفیئر ہے یہ وہ کر رہی ہے؟ جی, ٹوٹلی اخراجات پولیس ڈپارٹمنٹ پے کرے گا, اور ہمارے ڈی جی صاحب ویلفیئر اور انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب, ان کا ویژن ہے کہ جو پولیس اپنے صوبے کے اندر امن و امان کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے, اپنی جانوں پہ کھیل رہی ہے, اپنے اعضاء تک قربان کر رہی ہے, تو ان کی ویلفیئر کرنا بھی محکمے کا فرض ہے, اور وہ عملی طور پہ ایک کردار ادا کر رہا ہے ہمارا ڈپارٹمنٹ اس سے چلا. اچھا, جیسے یہ سینٹر ہے تو اس کو یہ ایک ٹانگ کے کتنے اخراجات آتے ہیں اس میں؟ وہ اس کے اخراجات وہ ٹوٹلی نہیں بتا سکتے, اس کی نوعیت کے مطابق مختلف اخراجات ہوتے ہیں, کسی کے 3 لاکھ, کسی کے 4 لاکھ, کسی کے 5 لاکھ, اس طرح. یہ ایک
टांग का, जी टांग के साइज के मुताबिक ठीक है। वो उनके अखराजात मुख्तलिफ होते हैं। तो ये यहाँ पे ये खुद स्पेशली बनाते हैं या इम्पोर्ट करते हैं, क्या करते हैं? वो जर्मनी और चाइना से इंपोर्ट करके बनाते हैं। तो लेकिन तैयार इधर होती है, संभल इधर होती है। इनके जो पार्ट्स हैं वो बाहर से मंगवाए जाते हैं। तो जो यहाँ पे डॉक्टर्स हैं वो सही क्वालिफाइड अच्छे डॉक्टर्स हैं इनके पास? डॉक्टर्स बहुत क्वालिफाइड हैं और बहुत कोऑपरेटिव एटीट्यूड था उनका। उन्होंने पेशेंट के साथ बड़े अच्छे तरीके से बिहेव किया है। इस तरह आमतौर पे हमारे मुआशरे में है कि डॉक्टर एक खौफ की अलामत समझा जाता है, तो उस तरह नहीं किया उन्होंने, बड़े अच्छे तरीके से किया जिस तरह अच्छा डॉक्टर होता है। नहीं, लोगों का तो तासुर ये है कि वो पुलिस को भी खौफ की अलामत समझते हैं, जबकि मैं समझती हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। जी फ्रेंडली है पुलिस हमारी, लेकिन लोग जो हैं उनको समझने में शायद वो है या ना तजर्बेकार है, या फिर एक जमाना था जब एक कॉन्सेप्ट लोगों ने अपने जेहन में बनाया था, वही औलाद के अंदर अपनी उन्होंने मुंतकिल किया, और उनकी औलाद जो है वो आगे नस्ल दर नस्ल जो है ना उनके दिमाग में एक पुलिस का जो है ना बड़ा अजीब सा एक इमेज बैठ चुका है। हालांकि देखा जाए तो हमारी पुलिस आजकल की जितने नौजवान हैं हमारे पढ़े लिखे आ रहे हैं और बहुत सुलझे हुए आ रहे हैं, और इंतहाई जो है महकमे में पहले से बेहतरी भी आई है, लेकिन ये बहरहाल लोगों के अपने समझने की बात है। अगर वो उसको बेहतर उसमें लेंगे तो यकीनी तौर पे उनका भी ज़हन साफ होगा और पुलिस को बेहतर पाएंगे। आप बताइए, आप मुझे चलें ये तो बातें होगी, आप मुझे बताइए कि वहाँ पे आप जैसे खानेवाल में होते हैं, आपने भी उधर महकमे में टाइम गुजारा है, आप सब ने, अब भी आप महकमे में हैं, तो आप लोग कोई ऐसे वाकयात या कोई ऐसी चीज बताएं जो आपके साथ अवाम की तरफ से हुई हो, जो मतलब आपको बुरी लगी हो या आपके दिल को ठेस लगी हो, जिससे ये मैं सबसे पहले आपकी ओपिनियन से एग्री करते हुए, जो लोग पुलिस के बारे में ऐसा कंसेप्ट रखते हैं ना, आमतौर पे सुनी सुनाई बातों पे अमल करते हैं। बिल्कुल ऐसे जब तक उनका खुद पुलिस से इंटरेक्ट नहीं होगा तो उस वक्त तक कोई राय कायम नहीं करनी चाहिए मेरे ख्याल के मुताबिक। तो अक्सरियत ऐसे लोगों की है जिन्होंने सुनी सुनाई बातों के मुताबिक मफरूजा बनाकर ऐसी राय कायम कर लिया है, हालांकि ऐसा नहीं है। तो आप हमारे साथ इंटरेक्ट करें, हम हमारा बिहेवियर अपने साथ देखें, अगर उसमें कोई ऐसी बात हो तो फिर हम ये अवाम के लिए जो है ना पुलिस का पैगाम है, बताइए जी खुल के अवाम के लिए पैगाम। मैं अवाम से यही कहूँगा भी आप सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने के बजाय हमारे साथ मिलकर देखें, हमारा बिहेवियर अपने साथ देखें, अगर उसमें कोई शिकायत हो तो हमें बताएं ताकि हम उसको दूर कर सकें। तो इंशाल्लाह ताला पुलिस हमेशा आपके साथ कोऑपरेट रहेगी। आपके तहफ़्फ़ुज़ की खातिर पुलिस ने अपने जानों को भी कुर्बान किया है, और मेरे साथ जो साथी बैठे हुए हैं इन्होंने अपने अपने अज़ा कुर्बान कर रखे हैं महकमे के लिए। हमारे डिस्ट्रिक्ट खानेवाल में इस वक्त 39 शोहदा है, हालांकि एक छोटा ज़िला है लेकिन 39 शोहदा की तादाद बहुत ज़्यादा है। तो उन्होंने अपनी जान तक इस सूबे के लिए, इस मुल्क के लिए कुर्बान कर दिया है। अगर आप पुलिस पे तनकीद करते हैं तो पुलिस की इन कुर्बानियों को भी मद्देनजर रखा करें। बिल्कुल, बेशक। ये जो है बड़ा नेगेटिव सा एक कॉन्सेप्ट जो है लोगों के दिलो दिमाग में है पुलिस के बारे में। आप कोई ऐसा वाकया बताएं अपनी जिंदगी का जो आपके साथ हुआ हो पब्लिक की तरफ से और आपको बड़ा नागवार गुजरा हो या आपका दिल दुखा हो जिससे। वो मैं एक दफ़ा पेट्रोलिंग PHP डिपार्टमेंट में था, तो हमें हदायत थी बगैर नंबर प्लेट और बगैर कागजात वाली मोटरसाइकिलों को बंद करना है। तो उस सिलसिले में हम नकल आगे खड़े थे। तो आजकल जिस तरह ट्रेंड है कि हर कोई आके किसी न किसी के फोन पे बात करवाने की कोशिश करता है, कोई रेफरेंस तलाश करने की। हाँ बिल्कुल, वो फोन निकालते हैं, लो जी गाल करो। हाँ। तो मैं गाड़ी में बैठा हुआ था, जिस कांस्टेबल ने रोका उसके साथ उसने बात की, तो उसने फोन निकाल के दिया। वो कांस्टेबल ने बात नहीं की किसी के साथ, वो एक जर्नलिस्ट था। तो उसने अगले दिन खबर लगा दी कि एक रिश्वत का माहिर और इस तरह की बनू के तो ईद की तैयारी और ईदी मुहिम शुरू कर रखी है। हालांकि मैंने ज़िंदगी में कभी रिश्वत नहीं ली थी, उस बात का मुझे बड़ा अफसोस हुआ था। तो मैंने फिर उसको कॉल करके पूछा भी मैंने कब आपसे रिश्वत ली, कब मुतालबा किया। उसने कहा भी आपके कांस्टेबल ने फ़ोन पे मेरे साथ बात नहीं की थी, तो इसी बात का मैंने बुरा मनाया और आपके खिलाफ ये फेक न्यूज़ लगा दिया। लेकिन बाद में हमारी सुलह हो गई थी, तो वो उनकी गलतफहमी हमारे साथ दूर हो गई थी। लेकिन ये जो है हमारे जो सहाफ़ी बरादरी है उसको भी सोचना चाहिए कि किसी के घर का चूल्हा बुझा के या उसके बच्चों को या घर वालों को दर बदर करके उनको क्या मिलता है। ये चीज़ें जो हैं बड़ी देखने वाली होती हैं। नाजायज़ किसी के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगा देना और उसको महकमे में गंदा कर देना, उसको डिसमिस या उसको सस्पेंड करवा देना, ये कहीं का इंसाफ नहीं है, ना ही
یہ میں سمجھتی ہوں کہ کوئی اچھا برتاؤ ہے کہ آپ جب دل کرے تو پولیس جو ہے وہ کوئی سڑک پہ پڑی چیز ہے یا کوئی فالتو چیز ہے کہ جب جس کا دل چاہے تو وہ اس کو رگڑ کے نکل جائے، یہ بہت غلط ہے۔ آپ بتائیے آپ کے ساتھ جو واقعہ ہوا تھا وہ تھوڑا بتائیں ڈکیتی کا۔ میں دفتر سے گھر واپس آ رہا تھا، ہمارے تھانے نیو ملتان کے علاقہ میں سجان پور علاقہ ہے، وہاں سے دن کے وقت میں موٹر سائیکل پہ آ رہا تھا، مجھے پیچھے سے 2 آدمیوں نے آ کے روکا، ٹھیک ہے، 125 پہ رکو، تو میں نے دن کا ٹائم تھا، میں نے کہا کون یہ کیا روکنے والے ہیں، میں نے کہا جو بھی آؤ گے۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے موٹر سائیکل آگے لگا کے مجھے موٹر سائیکل سے نیچے گرایا، اس سے پھر ہم ہاتھا پائی ہوئی میری ان سے، ایک کو میں نے قابو کیا، نیچے دیا، تو اس نے کہا دوسرے کو بھی مجھے تو دے گیا، تو دوسرے شخص نے پھر مجھے فائر مارا۔ تو آپ کے پاس پسٹل نہیں تھا اس وقت؟ نہیں، میرے پاس پسٹل نہیں تھا، اور اتنی دیر لڑائی میں کون سی دیر لگتی ہے جی، وہ تو اس لیے تیار تھے نا، اتنی 1 سیکنڈ کی بات تھی۔ اس کے بعد وہ جگہ ایسی ہے جہاں بہت رش رہتا ہے سڑک پہ، اس وقت اتنا نظر ہی نہ آیا کہ یہاں کوئی کبھی آدمی گزرا بھی نہیں ہے۔ ٹھیک 2 منٹ کے بعد وہاں شہر بن گیا، یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا۔ اس کے بعد میں نے دفتر والوں کو فون کیا، اپنے 125 والوں کو کیا، 15 پہ فون کیا، اس کے بعد وہ گاڑی آئی ہمیں نشتر لے گئی، تو وہاں 17 دن میں نشتر۔ آپ اکیلے تھے یا آپ کے ساتھ کوئی اور تھا؟ اکیلا تھا۔ اکیلے تھے، مطلب اکیلے کے اوپر انہوں نے وار کیا؟ جی۔ تو پھر وہ بھاگ گئے؟ اس کے بعد ہم نشتر چلے گئے۔ 10 دن کے بعد ڈاکٹر صاحبان نے کہا کہ آپ کی ٹانگ کٹتی ہے، تو اور زیادہ پریشانی ہو گئی۔ ایسے یہ زندگی گزر رہی ہے، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے اور ان افسران کی مہربانی ہے جو ہمیں اتنا oblige کیا ہوا ہے۔ بالکل، حالانکہ دیکھا جائے تو پولیس ڈپارٹمنٹ کی جو قربانیاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں اپنے ملک کے لیے، اپنی عوام کے لیے، لیکن عوام جو ہے وہ ان قربانیوں کو کسی کھاتے میں نہیں لے کے آتی۔ آپ بتائیں آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ؟ آپ کے ساتھ نہیں، آپ کے ساتھ؟ جی میرے ساتھ ایک دفعہ ہوا ہے، میں پی سی میں ڈیوٹی کر رہا تھا، ڈی جی خان، ٹھیک ہے، تو مجھے اس چیز کا ابھی بھی مطلب کہ دکھ ہوتا ہے کہ میں ڈیوٹی پہ کھڑا تھا مسجد کے گیٹ پہ، تو لوگ آپس میں ایک دوسرے کو عید مبارک کہہ رہے تھے، مل رہے تھے، خوشی کر رہے تھے، لیکن مجھے کسی بندے نے عید مبارک نہیں کی، کوئی مجھے نہیں ملا۔ تو ابھی تک اسی بس واقعے کا دکھ ہے کہ ہم مطلب کہ کسی کے ساتھ نہیں چاہتے کہ کسی کا برا ہو، لیکن ہمارے ساتھ ایسے کیا جاتا ہے کہ جیسے ہم اس سارے مطلب کہ جاڑی ہم ہی خراب ہیں۔ اچھا، یہ کئی دفعہ میں نے بھی عید والے دن دیکھا ہے کہ یہ اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے، اپنے گھر والوں کو چھوڑ کے، اپنے ماں باپ سے دور دوسرے ڈسٹرکٹ میں آپ کی حفاظت کے لیے مامور ہوتے ہیں، اور آپ لوگوں کی ہی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں، بندوقیں اپنے کندھے پہ لٹکائے کہ آپ کی حفاظت کرتے ہیں۔ آپ لوگ پرسکون اندر مالز میں شاپنگ کرتے ہیں، مساجد میں جا کے نماز پڑھتے ہیں، لیکن جو اپنے ڈسٹرکٹ سے دور یہ لوگ آپ کی ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں، آپ کی حفاظت کی ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں۔ آپ کا عوام کا حق بنتا ہے، ان کا فرض بنتا ہے کہ ان کو بھی کم از کم گلے لگا کے عید مبارک ضرور بولیں۔ آپ بتائیے۔ میں نے بھرتی ہونے کے فوراً بعد ایلیٹ کر لی تھی، ایلیٹ اچھا، میں ہی تھا جب یہ ٹانگ کٹ گئی، پھر اچھا، اس کے بعد لائٹ ڈیوٹی کر رہا ہوں، عوام کے ساتھ اتنا رابطہ بھی نہیں۔ جب آپ ڈیوٹی پہ تھے ادھر تو تب کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ نہیں ہوا؟ 99 میں بھرتی ہوئے تھے، 2000 میں ایلیٹ کر لی تھی۔ صحیح۔ جی۔ تو اور کچھ آپ لوگ عوام کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں تو؟ عوام کے لیے پیغام یہی ہے کہ ہم بھی کسی کے باپ بیٹے ہیں، بالکل، بے شک، ہماری بھی اولاد ہے، عوام کو چاہیے کہ ہم بھی ان میں سے ہیں، بالکل، ہم کوئی پولیس والے کو اوپر سے تو نہیں آئے، بالکل، ہمارے والدین، ہمارے بچے، ہمارے رشتہ دار وہ بھی پولیس میں ہیں، ہم جیسے پولیس میں ہیں، تو ہمارے خود اپنے رشتہ داروں کو چاہیے کہ وہ ہماری عزت کریں، بے شک، اور جب ہمارے رشتہ دار ہمیں اچھے طریقے سے بولیں گے تو غیر بھی ہمیں بولیں گے۔ بالکل ایسے ہی۔ تو ہماری یہی درخواست ہے اپنی عوام سے کہ آپ پولیس کے ساتھ چلیں، کرائم کو روکیں۔
बिल्कुल अकेला पुलिस मुलाजिम तो जराइम नहीं रोक सकता ना। बिल्कुल। और पुलिस जो है अगर किसी इलाके में भी कोई चोरी डकैती होती है तो हर घर के आगे तो पुलिस तैनात नहीं हो सकती, सीधी सी बात है। उन्होंने पेट्रोलिंग ही करनी है ना। अगर कोई वो गुजर के जाते हैं फिर पीछे से कोई काम हो जाता है, जी वो पुलिस की नाकिस कारकर्दगी ये लक़ब दिया जाता है हमेशा से, हालांकि ऐसा नहीं है। ना ही कोई एक एक अलग अलग पुलिस वाला एक एक उस पे तैनात किया जा सकता है घर पे। तो बाकी मजीद कुछ कहना चाहें आप में से कोई? मैं यही अर्ज करूँगा आवाम को भी, आप हमें समझें, हम आपके मुहाफिज हैं और आपके कोऑपरेशन के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। तो आप हमारे साथ ताउन करें, इंशाल्लाह हम आपके साथ ताउन करेंगे और अल्लाह ताला हमारा हामी मददगार होगा इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, तो जैसा कि आपने देखा कि महकमा पुलिस के आला अफसरान, उनकी इंतहाई शफकत है कि उन्होंने पुलिस मुलाजमीन के लिए इतने अच्छे इक़दामात करने का जो है फ़ैसला किया। इसमें आईजी पंजाब जो हैं उनका और डीपीओ खानेवाल, डीआईजी वेलफेयर जो है वो उन्होंने भरपूर तरीके से ताउन किया है और ये आज जो हैं आए हैं मेजरमेंट के लिए। और अल्लाह पाक इनको सेहत तंदुरुस्ती दे और मज़ीद इनको हिम्मत हौसला दे कि ये अपनी जो ड्यूटी है उसके फ़राइज़ जो है बखूबी मज़ीद सर अंजाम दे सकें। इसके अलावा इन्होंने जो आवाम के साथ शिकायत की हैं कि आवाम ताउन नहीं करती, लेकिन अगर देखा जाए तो जो जराइम हैं वो जब तक आवाम ताउन नहीं करेगी, इस तरह पुलिस अकेले नहीं इस चीज़ को कंट्रोल कर सकती। और दूसरे जो लोग पुलिस की मुखालफत करते हैं, ये पैगाम उनके लिए भी है कि आप बराए मेहरबानी के कभी किसी शोहदा के घर जाके या किसी उस मजलूम पुलिस कांस्टेबल के घर जाके उसकी मिजाज पुरसी करें, उसका हाल पूछें, उनके घर जाएं, उनके हालात देखें। उसके बाद आप जो है कोई भी उनके खिलाफ दरख्वास्त दें, या फिर आपको लगे कि वो गलत है तो ही आप कोई कार्रवाई अमल में लाएं। इसके साथ ही जिया खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।